मसीह यीशु को सलाम। यास्मीन जॉन। आज 14 अक्टूबर पीर का दिन। साल के दौरान 28वें हफ्ते का जो पीर का दिन है उसकी तलावतों की हम तफसीर देखते हैं। अभी ये है हमारा जदुलनामा और ये है हमारा पाक कलाम, जिसमें से गलातियों की जो पहली तलावत है, गलातियों 4:22 से 24 आके। अब मेरा यहाँ पे ये आपको एक टिप है कि जब कभी आप ये देखें कि एक ही पैराग्राफ में नहीं है तलावत वो, तो उसके लिए ज़रूर है कि आप उसको पूरा पढ़ें। जैसे यहाँ पे बाप तो मेंशन है ना कि 4 बाप है, तो अब 4 बाप इतना बड़ा तो है नहीं है। टोटल इसमें 31 आयतें हैं, तो 31 आयतें को मायने नहीं रखती हैं, मतलब मायने रखती हैं। मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप पढ़ो, सारा कुछ पढ़ लो। मतलब कहने का ये है कि अगर आपने उस तलावत को समझना है तो काइंडली उसके सियाक़ो सबाक़ को भी देखें। मतलब उसका जो पहले था, पहले क्या लिखा है, पीछे उसके आगे क्या लिखा है। तो मतलब ये चीज़ें जो सी है ना, आपको कलाम को समझने में आसानी पैदा करेंगी। तो इसमें हम ये देखते हैं कि हमें जो पहली तलावत है गलातियों में से, गलातियों के चौथे बाब में से, तो वो हमें इब्राहिम के जो 2 बेटे थे उनकी मिसाल दे के समझाया जाता है कि एक ग़ुलामी और दूसरा आज़ादी की नुमाइंदगी करता है। लेकिन इसमें ये दिखाया गया है, ये बताया गया है कि यहूदी कौम क्या करती थी। यहूदी कौम शरीयत के तहत थी, और इसमें पौलुस रसूल फरमाते हैं कि यहूदी कौम शरीयत के तहत थी, जो ग़ुलामी की अलामत है। क्योंकि ये पता नहीं मैंने कल पढ़ा था कि परसों पढ़ा था, या इसी में है कि अगर आप शरीयत पे अमल करते हैं तो आपको पूरा मतलब मानना पड़ेगा। पूरा, जिसको कहते हैं ना कि पूरे जो कवानीन होते हैं सारा कुछ उनको मानना पड़ेगा। तो इसमें कुछ यूँ लिखा है कि यहूदी कौम शरीयत के तहत थी, जो ग़ुलामी की अलामत थी, लेकिन खुदा की माँ मुक़द्दसा मरियम के ज़रिए, यानी कि यीशु मसीह हमारे निजात दहिंदे की माँ मुक़द्दसा मरियम के ज़रिए हम यीशु मसीह में आज़ादी पाते हैं। यीशु हमें हर तरह की बंधे से आज़ाद करता है और हमें ग़ुलामी की रूह से निकाल कर खुदा के बेटे और बेटियां बनाता है। इस तरह से हम क्या हैं, खुदा के बेटे और बेटियां हैं, और यीशु मसीह हमारा भाई है। ये भी याद रखना है कि हम खुदा के बेटे बेटियां हैं, तो यीशु मसीह हमारा भाई है। ये फादर आसी ने समझाया था, यीशु मसीह हमारा भाई है। अच्छा, उन्होंने ये भी कहा था कि यीशु मसीह जो साडा भरा है, तो जड़ा यूसुफ कारपेंटर, यूसुफ बढ़ाई है यीशु मसीह का प्यो, तो वो साडा अब्बा है। मतलब वो भी अब्बा है, लाजमी बात है। तो अभी हम आ जाते हैं अपने मज़मूर की तरफ। तो हमारे मज़मूर में कुछ यूँ मरकूम है। इस मज़मूर, ये जो मज़मूर है, इसका जो मज़मूर नवीस है, हमें खुदा की अज़मत और उसके नेक कामों की तारीफ़ करने की तालीम देता है। हम अपने रब की बरकतों और उसकी अज़मत को मानकर उसकी हम्द व सना करते हैं। खुदावंद आसमान और ज़मीन के ऊपर है, और हम उसकी तख्लीक के कामों के लिए उसकी तारीफ़ करते हैं, ख़ासकर वो वक्त जब वो फ़कीरों और मोहताजों को उठाता है। प्रेज़ द लॉर्ड। अभी हम आते हैं अपनी अंजील मुक़द्दस की तरफ। तो हमारी अंजील मुक़द्दस, उसका 11वां बाब, उसकी 29 से 32वीं आयत। अंजील मुक़द्दस में खुदा यीशु मसीह फरमाते हैं, मतलब ज़ाहिर सी बात है अंजील खुदा यीशु मसीह मंसूब हैं, तो हम उन्हीं का नाम लेते हैं। तो इसमें यीशु मसीह क्या कहते हैं कि यीशु मसीह लोगों को ख़बरदार करते हैं कि वो निशानियाँ मांगते हैं,
لیکن ان کا ایمان کمزور ہے، وہ انہیں نینوا کے لوگوں کی مثال دیتے ہیں جو یونس نبی کی منادی پر توبہ کر چکے تھے۔ میں پہلے بھی کہتی ہوں، میں پھر آج کہہ رہی ہوں کہ یہاں پہ اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ یونس کا ذکر ہے، نینوا کا ذکر ہے، تو ہمارے ذہن میں فوری طور پر اولڈ ٹیسٹمنٹ آنا چاہیے کہ نینوا شہر کہاں تھا، یونس کہاں گیا۔ ہم صرف مچھلی پر فوکس کر کے بیٹھے رہتے جی، تو یونس سے تین دن مچھلی دے پیٹ چلیا سی، بس وہ مچھلی لے ڈوبے گی ہمیں کسی دن، اس کے آگے نہیں ہم نے سوچنا۔ تو یونس کی منادی پر توبہ کر چکے تھے۔ یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ یہاں یونس سے بھی بڑا موجود ہے۔ یسوع مسیح یعنی کہ خود اپنے بارے میں فرماتے ہیں، لیکن لوگ پھر بھی نشانیوں کا تقاضا کرتے ہیں۔ یہ ہمیں اپنی زندگیوں میں ایمان اور توبہ کی اہمیت یاد دلاتا ہے۔ انجیل مقدس میں لوگ نشانیاں مانگتے ہیں، ان کو یونس نبی کے بارے میں، نینوا کے بارے میں بتایا جاتا ہے، یسوع مسیح کے ہوتے مانگتے ہیں، تو یسوع مسیح کہتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ کیا کرتی ہیں، یہ ہمیں اپنی زندگیوں میں ایمان اور توبہ کی اہمیت یاد دلاتی ہیں۔ آج کی تلاوتوں میں ہمیں غلامی اور آزادی کے درمیان فرق، توبہ کی طاقت اور خدا کی عظمت کی حمد کرنے کی تعلیم دی جاتی ہے۔ غلاطیوں کتاب میں شریعت کی غلامی کو ختم کرنے اور مسیح میں حقیقی آزادی حاصل کرنے کا پیغام دیا گیا ہے۔ ہم غلامی کے تحت رہنے کے لیے نہیں بلکہ یسوع مسیح کے ذریعے آزاد کیے گئے ہیں۔ آج کا جو مزمور ہے اس میں ہمیں خدا کی عظمت اور اس کے تمام حیرت انگیز کاموں کے لیے ہم کی تلقین کی گئی ہے۔ خدا نے ہمیں فقیروں، محتاجوں اور گناہ گاروں کو اپنی رحمت کے ساتھ اٹھایا۔ خدا نے ہمیشہ فقیروں، محتاجوں اور گناہ گاروں کو اپنی رحمت کے ساتھ اٹھایا ہے، اور ہمیں بھی ہر وقت اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ انجیل مقدس میں یسوع لوگوں کو تنبیہ کرتے ہیں کہ نشانیوں کا انتظار کرنے کی بجائے ایمان میں بڑھیں اور توبہ کریں۔ یسوع مسیح کیا کہتے ہیں کہ بلکہ تنبیہ کر رہے ہیں، ان کو ایمفسائز کر رہے ہیں ان کے اوپر کہ نشانیوں کا انتظار کرنے کے بجائے ایمان میں بڑھیں اور توبہ کریں۔ یسوع مسیح خود سب سے بڑی نشانی ہیں، آج بھی ہیں اور ہمیشہ رہیں گے، اور ہمیں ان کی باتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنے دلوں کو توبہ کے ذریعے صاف کرنا چاہیے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہماری مسیحی زندگی نشانیوں پر نہیں بلکہ ایمان، توبہ اور خدا کی رضا پر یقین کرنے پر منحصر ہے۔ ہمیں اپنی زندگیوں میں یسوع کے قریب جانا ہے اور ان کے رستے پر چلنا ہے۔ آج کی دونوں تلاوتیں، مزمور، نعرہ حمد، یہ سب آج کا جو سارا کلام ہے یہ ہمیں خدا کے کلام کو بہتر سمجھنے اور اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے اور ہوگا، اور ہماری دعا ہے کہ آج کا کلام ہماری زندگی کو تبدیل کرنے کے لیے مددگار ثابت ہو۔ اور میری دعا ہے کہ سب مسیح کی آمد کے لیے اپنے آپ کو پوری طریقے سے تیار کریں، اور کیسے تیار کریں کہ جانیں، مسیح کے بارے میں جانیں۔ بس ایک ہی میری زندگی کا ایک ہی مقصد ہے کہ لوگ مسیح کے بارے میں جانیں۔ میں خود بھی جاننے کی کوشش کرتی ہوں، جان رہی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ لوگ مسیح کو جانیں۔ آمین۔